हेलो व्यूवर्स, वेलकम टू ई टेस्ट यूट्यूब चैनल। व्यूवर्स, आज की इस वीडियो में आपके साथ स्पेशल सिक्योरिटी यूनिट एसएसयू सीरीज का पार्ट 15 डिस्कस करेंगे। साबका तमाम पार्ट्स की तरह इस पार्ट में भी हमने पास्ट पेपर्स में से क्वेश्चंस को और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को शामिल किया है। चलते हैं क्वेश्चंस की जानिब। क्वेश्चन नंबर 351, इससे पहले के 350 क्वेश्चंस साबका पार्ट्स में मौजूद हैं और इस वीडियो के एंड पे आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी जिसमें एसएसयू और इसके अलावा जितनी भी सीरीज हैं तमाम सीरीज के लिंक मौजूद हैं। द मंगला डैम वाज कंप्लीटेड इन मंगला डैम 1967 में मुकम्मल हुआ। मंगला डैम को दरियाए झेलम पर मीरपुर आज़ाद कश्मीर में तामीर किया गया। मंगला डैम की कंस्ट्रक्शन का काम 1961 में शुरू हुआ और 1967 में ये तामीराती काम मुकम्मल हुआ। मंगला डैम की जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है वो 1150 मेगावाट से 1500 मेगावाट है। वीवर से जितनी भी डिटेल आपको इस क्वेश्चन में बताई गई है ये तमाम पास्ट पेपर्स में क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसलिए इन तमाम क्वेश्चंस को इंफॉर्मेशन को याद रखिएगा। मोज़ सामीन, अगर आप एसएसयू की इस सीरीज को या ई टेस्ट यूट्यूब चैनल पर मौजूद किसी भी सीरीज को बजरिया डाक मंगवाना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता करके बजरिया डाक घर बैठे इन नोट्स को इस सीरीज को मंगवाएं। हमारा ई टेस्ट यूट्यूब चैनल का सिर्फ एक ही व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर है जो आपके सामने स्क्रीन पर दर्ज है। क्वेश्चन नंबर 352, तूत ऑयल फील्ड इज लोकेटेड इन। तूत ऑयल फील्ड पंजाब में वाक़या है। इस्लामाबाद के साउथ वेस्ट में कुछ किलोमीटर्स के फासले पर तूत ऑयल फील्ड मौजूद है। इस ऑयल फील्ड को 1961 में दरियाफ्त किया गया। पहला जो कुआं खोदा गया इस ऑयल फील्ड में तेल को ढूंढने के लिए वो 1964 में खोदा गया। उसके बाद 1967 में 1967 में बाकायदा तौर पर ऑयल की कमर्शियल सप्लाई तूत ऑयल फील्ड से स्टार्ट की गई। एक सर्वे के मुताबिक कहा जाता है कि तूत ऑयल फील्ड में 60 मिलियन बैरल्स के करीब ऑयल मौजूद है। क्वेश्चन नंबर 353, गुलाम मोहम्मद बैराज वाज कंस्ट्रक्टेड ऑन रिवर। गुलाम मोहम्मद बैराज को दरियाए सिंध पर तामीर किया गया। वीवर्स, ये जो बैराज दरियाए सिंध पर तामीर किया गया इस बैराज के दो नाम हैं। इस बैराज को कोटरी बैराज भी कहा जाता है और गुलाम मोहम्मद बैराज भी कहा जाता है। इस बैराज की लंबाई 1600 मीटर है। गुलाम मोहम्मद बैराज या कोटरी बैराज की कंस्ट्रक्शन का काम 1932 में शुरू हुआ और 1955 में ये बैराज मुकम्मल हुआ। इस बैराज का इफ्तिताह 1955 में तीसरे गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद मलिक ने किया। गुलाम मोहम्मद मलिक के नाम पर ही इस बैराज का नाम गुलाम मोहम्मद बैराज रखा गया। क्वेश्चन नंबर 354, सीटो इज एन एब्रीविएशन ऑफ। सीटो साउथ ईस्ट एशिया ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन का मुखफ़्फ़फ है। सीटो को इस ऑर्गेनाइजेशन को 8 सितंबर 1954 को बनाया गया और 30 जून 1977 को तहलील कर दिया गया। ये ऑर्गेनाइजेशन बनाने का मकसद डिफेंसिव पर्पस था। 8 ममालिक थे जिन्होंने मिलकर सीटो को बनाया था। इनका मकसद ये था कि किसी भी किस्म की जंग की सूरत में ये एक दूसरे की हेल्प करेंगे, लेकिन ये ऑर्गेनाइजेशन 1977 में ख़त्म हो गई। वीवर्स, मजीद आगे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। अगर आपने अभी तक ई टेस्ट यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर लेटेस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो, हर लेटेस्ट इंपॉर्टेंट पेपर की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। क्वेश्चन नंबर 356, लॉन्गेस्ट टनल ऑफ पाकिस्तान इज। पाकिस्तान की जो सबसे लंबी टनल है वो खोजक टनल है। खोजक टनल बलूचिस्तान में वाक़या है। बलूचिस्तान का एक ज़िला है जिसका नाम है किला अब्दुल्ला। किला अब्दुल्ला की तहसील है चमन। ये जो पास है ये जो टनल है ये किला अब्दुल्ला और चमन को आपस में मिलाता है। वीवर्स, इस टनल की जो लंबाई है वो 3.91 किलोमीटर है। खोजक टनल को 1891 में तामीर किया गया। वीवर्स, अगर आपके पास करेंसी नोट 5 रुपए का मौजूद है जो इस वक्त बंद हो गया, जो पहले हुआ करते थे, उस करेंसी नोट की बैक साइड पे जो फोटो है वो खोजक टनल की फोटो है।
क्वेश्चन नंबर 357, वेयर ऑल रिवर्स ऑफ पंजाब एंटर्स इनटू इंडस। वो कौन सी जगह है जहां पे पंजाब के तमाम दरियाए सिंध में शामिल होते हैं। मिठन कोट के मुकाम पर तमाम दरियाए सिंध में शामिल होते हैं। व्यूअर्स, इसके अलावा नोट करें, आपके साथ कुछ मालूमात शेयर करने लगा हूं कि तमाम दरिया, पांचों दरिया आपस में जब मिलते हैं जिसे पंजनद का मुकाम कहा जाता है, ये किस तरह पांच दरिया इकट्ठे होते हैं इसके बारे में नोट कीजिएगा और शॉर्ट डिटेल देखिएगा। दरियाए झेलम और दरियाए रावी ये चिनाब में जाके शामिल हो जाते हैं, जबकि दरियाए ब्यास जो है ये दरियाए सतलुज में शामिल हो जाता है। उसके बाद ये आपस में मर्ज जब होते हैं तो चिनाब और सतलुज, चिनाब दरियाए झेलम और दरियाए रावी का मजमुआ है, और सतलुज जो है ये इसमें ब्यास भी शामिल हो जाता है। चिनाब और सतलुज मिलकर पंजनद बनाते हैं। इस तरह ये पांचों दरिया इकट्ठे होते हैं। इसको आप थोड़ा सा देखिएगा, नोट कीजिएगा, बड़ी इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन है। क्वेश्चन नंबर 358, विच एरिया ऑफ पाकिस्तान हैज बिगेस्ट डिपॉजिट ऑफ कॉपर। पाकिस्तान का वो कौन सा इलाका है जहां पे कॉपर के ज़खायर मौजूद हैं। डिस्ट्रिक्ट चागी में कॉपर के बड़े पैमाने पर ज़खायर मौजूद हैं। ज़िला चागी में एक जगह है, एक टाउन है, एक कस्बा है जिसका नाम है रेकोडिक। रेकोडिक में कॉपर के बड़े ज़खायर मौजूद हैं। ये ज़खायर 1969 में दरियाफ्त किए गए। क्वेश्चन नंबर 359, इंडस वाटर ट्रीटी वाज साइंड इन। इंडस वाटर ट्रीटी या इंडस बेसन वाटर ट्रीटी या उर्दू में इसे सिंतास मुआहिदा कहा जाता है। ये तीनों एक ही एग्रीमेंट के नाम है। ये एग्रीमेंट 1960 में साइन किया गया। पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान पानी का तनाज़ा था। 1948 में इंडिया ने बगैर किसी नोटिफिकेशन के इतला दिए पाकिस्तान का पानी बंद कर दिया। इस तनाज़ा को हल करने के लिए एक ट्रीटी, एक मुआहिदा साइन हुआ जिसे इंडस वाटर ट्रीटी का नाम दिया गया। ये मुआहिदा 19 सितंबर 1960 को पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान साइन हुआ। क्वेश्चन नंबर 360, व्हाट इज टोटल लेंथ ऑफ कोस्ट लाइन ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान की जो कोस्ट लाइन है वो 1046 किलोमीटर है। इस कोस्ट लाइन का जो ज्यादातर हिस्सा है वो बलूचिस्तान में है और थोड़ा हिस्सा सिंध में है। वीवर्स, यहाँ पे बहुत से कैंडिडेट्स गूगल को सर्च करते हैं और वो कहते हैं कि 960 या कुछ और अमाउंट बताई जाती है, जो कि रॉन्ग है। जो एक्यूरेट कोस्ट लाइन की लेंथ है पाकिस्तान की वो 1046 किलोमीटर है। क्वेश्चन नंबर 361, नोबेल प्राइज वर फर्स्ट अवॉर्डेड इन द ईयर। नोबेल प्राइज जो है ये सबसे पहले 1901 में दिया गया। नोबेल प्राइज को 1895 में कायम किया गया। इस वक्त तक जो है पहला नोबेल प्राइज जो दिया गया वो 10 दिसंबर 1901 को स्टॉकहोम को दिया गया। स्टॉकहोम में फिजिक्स की फील्ड में काफ़ी नुमाया खिदमात सरअंजाम दी, जिस बिना पर इन्हें नोबेल प्राइज, पहला नोबेल प्राइज दिया गया। स्टॉकहोम का ताल्लुक स्वीडन से है। क्वेश्चन नंबर 362, द ओलंपिक गेम्स आर हेल्ड आफ्टर एवरी। ओलंपिक गेम्स हर 4 साल के बाद मुनक्किद होती हैं। ओलंपिक गेम्स जो है ये 2 किस्म की होती हैं, जिनमें विंटर ओलंपिक्स और समर ओलंपिक शामिल हैं। शॉर्ट डिटेल में आपको थोड़ा सा गाइड किया गया, इसको याद रखिएगा। फ्यूचर में बार बार पेपर में क्वेश्चन रिपीट हो सकता है और बार बार आपसे पूछा जाएगा, और इसका सेम एक ही डेट्स हैं जो आपको मैं बताऊंगा। विंटर ओलंपिक्स जो है ये 2022, 2026, 2030, उसके बाद इसी तरह 4-4 साल के वक्फे से 2034, 2038 इस तरह खेली जाएंगी। जबकि जो समर ओलंपिक्स हैं ये 2020 में खेली गई हैं, उसके बाद 2024 में, उसके बाद 2028 में, इसी तरह 4-4 साल के वक्फे से 2032, 2036 ये इसी सीक्वेंस में ये खेली जाएंगी। इनके साल याद कर लें। विंटर ओलंपिक्स कब खेली जाती हैं और समर ओलंपिक्स कब खेली जाती हैं। मुख्तलिफ पेपर्स में क्वेश्चन आया है कि ओलंपिक्स गेम्स के बारे में, लेकिन वहाँ पे कैंडिडेट्स कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि वो ये चेक नहीं करते कि क्वेश्चन में विंटर ओलंपिक्स का पूछा गया है या समर ओलंपिक्स का। इसलिए विंटर ओलंपिक्स और समर ओलंपिक्स इन दोनों की डेट्स याद रखें, साल याद रखें, और अगर पेपर में ये क्वेश्चन आए
تو پہلے چیک کریں کہ ونٹر اولمپکس ہے یا سمر اولمپکس، اس کے بعد آپ جو کریکٹ آپشن ہے اسے ٹک کریں۔ کویسچن نمبر 363، وچ کنٹری ہیز دی گریٹسٹ نمبر آف وولکینوز ان دی ورلڈ؟ دنیا میں سب سے زیادہ جو وولکینوز ہیں، آتش فشاں ہیں، وہ انڈونیشیا میں ہیں۔ ایک سروے کے مطابق کہا جاتا ہے کہ انڈونیشیا میں تقریباً 139 وولکینوز آتش فشاں موجود ہیں۔ کویسچن نمبر 364، ہنگل ڈیم از لوکیٹڈ ان؟ ہنگل ڈیم بلوچستان میں واقع ہے۔ ہنگل ڈیم جو ہے اس کی اونچائی 52 میٹرز ہے، 52 میٹرز ہے۔ اس کی جو انسٹالڈ کیپیسٹی ہے وہ 3.5 میگا واٹ ہے۔ ویورز تھوڑا سا بیک گراؤنڈ نوٹ کریں ہنگل ڈیم کا۔ ہنگل ڈیم کی کنسٹرکشن کے بارے میں جو ریسرچ تھی، جو اسٹڈی تھی، وہ 1992 میں کمپلیٹ ہوئی۔ تمام ڈاکومنٹیشن کمپلیٹ ہوئی کہ کس طریقے سے اس ڈیم کو کنسٹرکٹ کیا جانا ہے، بلڈ کیا جانا ہے، لیکن ابھی تک اس ڈیم کو تعمیر نہیں کیا گیا، بلکہ 2008 میں بلوچستان اسمبلی نے باقاعدہ طور پر اس ڈیم ہنگل ڈیم کی مخالفت کی، کیونکہ وہاں کا جو ہندو طبقہ ہے، ہندو کمیونٹی ہے، انہوں نے اس ڈیم کے خلاف آواز اٹھائی کہ یہ ڈیم تعمیر نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اس ڈیم کو تعمیر کرنے سے ان کی جو تاریخی مندر ہے جس کا نام ہنگلج ماتا ہے وہ متاثر ہوتا ہے۔ اس لیے اس ڈیم کی کنسٹرکشن کو فوری طور پر روکا جائے، اس لیے ابھی تک یہ ڈیم التوا کا شکار ہے۔ ہو سکتا ہے فیوچر میں یہ ڈیم تعمیر ہو جائے۔ کویسچن نمبر 365، سینڈک پروجیکٹ از فیمس فار؟ سینڈک پروجیکٹ جو ہے یہ کاپر، سلور اور گولڈ کی وجہ سے مشہور ہے۔ سینڈک پروجیکٹ میں کاپر، سلور اور گولڈ تینوں چیزوں کو نکالا جائے گا یا اس پر ریسرچ تحقیق جاری ہے۔ سینڈک جو ہے یہ بلوچستان کا ایک ضلع ہے جس کا نام چاگی ہے۔ اس ضلع چاگی میں ایک ٹاؤن ہے، ایک قصبہ ہے جس کا نام سینڈک ہے۔ ویورز، اس پروجیکٹ پر چائنا کی ایک کمپنی کام کر رہی ہے جس کا نام MCC ہے۔ MCC اسٹینڈس فار میٹالرجیکل کارپوریشن آف چائنا لمیٹڈ۔ یہ جو کمپنی ہے چائنا کی، یہ سینڈک پروجیکٹ پر کام کر رہی ہے اور 10 سال کا ان کا پاکستان کے ساتھ معاہدہ ہے، لیز ہے۔ کویسچن نمبر 366، انڈر انڈس واٹر ٹریٹی وچ آف دی فالوئنگ ریورز گیون ٹو پاکستان؟ انڈس واٹر ٹریٹی، سندھ طاس معاہدہ کی روح سے پاکستان کو دریائے جہلم، دریائے سندھ اور دریائے چناب کا پانی دیا گیا۔ ویورز، یہ جو انڈس واٹر ٹریٹی سائن ہوا تھا پاکستان اور انڈیا کے درمیان، اس معاہدہ میں ورلڈ بینک جو ہے یہ ایک ثالثی کے طور پر شامل ہوا تھا۔ اس ایگریمنٹ کی جو گارنٹی دی تھی وہ ورلڈ بینک نے دی تھی۔ یہ الگ بات ہے کہ اب تک 1960 سے لے کر اب تک انڈیا نے اس ایگریمنٹ پہ عمل نہیں کیا۔ کویسچن نمبر 367، موسٹ انٹرسٹنگ، ہاؤ مینی ریورز آر پریزنٹ ان پاکستان؟ پاکستان میں کل کتنے دریا بہتے ہیں یا کل کتنے دریا ہیں؟ پاکستان میں کل 24 دریا ہیں، جن میں سے 5 دریا پنجاب میں ہیں، 8 دریا KPK میں بہتے ہیں، 4 دریا سندھ میں بہتے ہیں اور 7 دریا بلوچستان میں ہیں۔ یہ ان کی تقسیم ہے، انہیں یاد رکھیے گا۔ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ کس کس صوبے میں کتنے کتنے دریا ہیں۔ کویسچن نمبر 368، which of the following is biggest city of پاکستان؟ پاکستان کا جو سب سے بڑا شہر ہے وہ کراچی ہے۔ ویورز، چاہے رقبے کے اعتبار سے دیکھ لیں چاہے آبادی کے اعتبار سے دیکھ لیں، دونوں پوائنٹ آف ویو سے کراچی جو ہے پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے۔ کویسچن نمبر 369، کراچی ریمینڈ کیپٹل آف پاکستان ٹل؟ کراچی پاکستان کا دارالحکومت کیپٹل رہا 1959 تک، 1959 تک۔ اس کے بعد عارضی طور پر راولپنڈی کو پاکستان کا کیپٹل بنایا گیا اور اس کے بعد اسلام آباد پاکستان کا کیپٹل ہے۔ ویورز، کراچی پاکستان کا پہلا کیپٹل، پہلا دارالحکومت ہے۔ 1947 سے لے کر 1959 تک کراچی پاکستان کا کیپٹل رہا۔ جو لوگ ای ٹیسٹ کو فیس بک پر بھی فالو کیے ہوئے ہیں، جنہوں نے ای ٹیسٹ یوٹیوب چینل کے پیج کو فیس بک پہ فالو کیا ہے، وہ اس کویسچن کو پہلے بھی ڈسکس کر چکے ہیں، کیونکہ ہم ڈیلی بیسس پہ ایک کویسچن جو ہے وہ ای ٹیسٹ پیج پہ اپلوڈ کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ یوٹیوب پہ بھی ہم کمیونٹی ٹیب میں
ڈیلی ایک کویسچن اپڈیٹ کرتے ہیں، ڈیلی ٹیسٹ آن ای ٹیسٹ کے نام سے. یہ کویسچن وہاں پہ بھی ہم ڈسکس کر چکے ہیں. اگر آپ ہمارے پیج ای ٹیسٹ کو فالو کرنا چاہتے ہیں تو لنک آپ کے سامنے موجود ہے، اسے آپ ٹائپ کریں گے تو ہمارا پیج اوپن ہوگا. اس کے علاوہ اگر آپ فیس بک پہ ای ٹیسٹ لکھیں گے تو تب بھی ہمارا پیج اوپن ہو جائے گا. یہی مونوگرام ہے جو ہمارے چینل کا یہاں پہ لگا ہوا ہے. کویسچن نمبر 370. کچورا لیک از سچویٹڈ ان. کچورا لیک سکردو میں ہے. اس لیک کی گہرائی تقریباً 70 میٹرز ہے. ویورز یہ جو کچورا لیک ہے اس کی یہ 3 ٹائپس کی ہے. 3 کچورا لیکس جو ہیں یہ گلگت بلتستان سکردو میں موجود ہیں، جن کا نام اپر کچورا لیک، لوور کچورا لیک، اس طرح سے ان کے 3 نام ہیں. یہ تینوں لیکس جو ہیں سکردو گلگت بلتستان میں ہے. کچھ پیپرز میں پوچھا گیا ہے کہ ہاؤ مینی ٹائپس آف کچورا لیکس. آپ نے اگر یہ کویسچن دوبارہ آئے تو آپ نے 3 ٹائپس کو ٹک کرنا ہے، کیونکہ سکردو گلگت بلتستان میں 3 کچورا جھیل ہیں. سوال نمبر 371. موسٹ انٹرسٹنگ. نوح علیہ السلام نے کتنے سال تبلیغ کی؟ نوح علیہ السلام نے 950 سال تبلیغ کی. ویورز سننے میں کافی عجیب سا لگتا ہے کہ 950 سال، اتنے زیادہ سال یہ کیسے پاسبل ہے؟ اس کے لیے آپ کو تھوڑا سا میں بیک گراؤنڈ بتاؤں گا، تھوڑی سی تفصیل بتاؤں گا، اسے غور سے سنیے گا. کویسچن سے ہٹ کے بھی ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہمیں یہ معلومات پتہ ہونی چاہیے. لفظ نوح قرآن مجید میں 43 بار آیا ہے. نوح علیہ السلام نے 950 سال تبلیغ کی. اس بات کا ثبوت ہمارے پاس قرآن مجید کی سورہ العنکبوت کی آیت نمبر 14 میں موجود ہے. قرآن مجید کی سورہ العنکبوت آیت نمبر 14 میں اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ طور پر مینشن کیا ہے کہ نوح علیہ السلام نے 950 سال تبلیغ کی. ویورز نوح علیہ السلام کی قوم میں 5 نیک بزرگ تھے، ولی اللہ تھے جو فوت ہو گئے تھے. تو نوح علیہ السلام کی قوم نے ان 5 نیک بزرگوں کے بت بنا لیے اور ان کی عبادت کرنا شروع کر دی. تو نوح علیہ السلام نے انہیں اللہ کا پیغام پہنچایا اور اپنی قوم کو روکا کہ آپ ان لوگوں کی عبادت نہ کریں، یہ شرک ہے، صرف ایک اللہ کی عبادت کی جائے گی. لیکن وہ لوگ باز نہ آئے. مختلف روایات میں ملتا ہے کہ نوح علیہ السلام نے 950 سال تبلیغ کی، لیکن چند لوگ مسلمان ہوئے، چند لوگ ایمان لائے. مختلف روایات میں ملتا ہے کہ کسی میں 60 لوگ لکھا ہوا ہے، کسی میں 80 یا کسی میں 90 لوگ شامل ہیں. کویسچن نمبر 372. جنگ بدر کس مہینہ میں لڑی گئی؟ موسٹ ریپیٹڈ کویسچن. جنگ بدر رمضان المبارک کے مہینے میں لڑی گئی. اگر آپ ہجری سال کو دیکھیں تو جنگ بدر یا غزوہ بدر 17 رمضان المبارک 2 ہجری کو لڑی گئی. اگر آپ عیسوی انگلش کیلنڈر کو دیکھیں گے تو یہ تاریخ 13 مارچ 624 عیسوی بنتی ہے. سوال نمبر 373. موسٹ ریپیٹڈ کویسچن. اسلام کا چوتھا رکن کون سا ہے؟ اسلام کا چوتھا رکن زکوٰۃ ہے. یہ جو 5 اسلام کے ارکان ہیں ان کی ترتیب نوٹ کر لیں. عقیدہ توحید یا کلمہ شہادت. نمبر 2 نماز. نمبر 3 روزہ. نمبر 4 زکوٰۃ. نمبر 5 حج. ویورز یہ ان کی ایکوریٹ ترتیب ہے. اگر آپ گوگل پہ سرچ کریں گے یا کہیں اور سے دیکھیں گے تو آپ کو روزہ جو ہے یہ چوتھے نمبر میں ملے گا، لیکن جو ایکوریٹ ترتیب ہے وہ آپ کے سامنے مختصر تفصیل میں بتا دی گئی ہے. کویسچن نمبر 374. صفا اور مروہ کے درمیان دوڑنے کو کیا کہا جاتا ہے؟ صفا اور مروہ کے درمیان جو دوڑ لگائی جاتی ہے یہ سعی کہلاتی ہے. ویورز یہ جو صفا اور مروہ کے درمیان دوڑ لگائی جاتی ہے یہ حج اور عمرہ دونوں کے درمیان یہ عمل کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ شیطان کو کنکریاں ماری جاتی ہیں جسے رجم کہا جاتا ہے. شیطان کو کنکریاں مارنے کا عمل جو ہے یہ صرف حج کے دوران ہے. اس کے علاوہ حجر اسود کو بوسہ دینا ہوتا ہے، اسے استلام کہا جاتا ہے. حجر اسود کو عمرہ ہو یا حج ہو یا کسی بھی وقت بوسہ دیا جا سکتا ہے. یہ 3-4 چیزیں یاد رکھیں، مختلف پیپرز میں پوچھی گئی ہیں. سوال نمبر 375. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اصل نام کیا تھا؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اصل نام عبداللہ تھا. اس کے علاوہ نوٹ کر لیں کہ صدیق
اور عتیق یہ دونوں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے القابات ہیں۔ ویورز اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیں، انشاءاللہ نیکسٹ پارٹ میں ایس ایس یو سیریز کے 16 پارٹ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اگر آپ کو ہماری ٹیم کی سٹرگل کوشش پسند آئے تو کمنٹ سیکشن میں حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹس ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔